अब उनकी तबीयत कैसी है? कुछ बेहतर हुई? बेहतर है, होश में आ गई है। मैं उनसे मिल सकता हूँ? फिलहाल नहीं, वो आपसे मिलने से कासिर है। यानी वो मुझसे मिलना नहीं चाहती? वो कह रही हैं कि फिलहाल उनका आपसे मिलना मुमकिन नहीं। वो चाहती हैं कि चंद रोज अपने खुदा के साथ खलवत में रहें। वो तन्हा रहना चाहती हैं। आपको उनकी ये बात समझ में आई? मेरी समझ में तो कुछ भी नहीं आ रहा, ना ही आपसे मिलने के लिए उनकी वो बेताबी और ना ही इज्तनाब। मेरा ख्याल है मैं जुलेखा की इस कैफियत को बखूबी समझ सकता हूँ। उन्हें तन्हा छोड़ दें, मेरे ख्याल में उन्हें खुदा के साथ राज़ो न्याज़ के लिए तन्हाई की ज़रूरत है। मामला क्या है, मुझे तो कुछ बताएं। खुशा नसीब जुलेखा के, ये सआदत हर किसी को नहीं मिला करती। वो सालों मारी मारी फिरी, घर घर तलाश किया, तब कहीं जाकर दर यूसुफ पर पहुंची हैं। खस्ता और दरमांदा दीदार यूसुफ की उम्मीद में दक्कुल बाब किया, लेकिन वो जिसने दरवाज़ा खोला यूसुफ से कहीं ज़्यादा खूबसूरत हस्ती थी जिसने जुलेखा को कबूल किया। इंसाफ तो यह है कि यूसुफ कुजा और ज़ीबाए मुतलक खालिक यकता कुजा। मुझे कोई हक नहीं कि मैं उस इनायत खुदावंदी पर जो जुलेखा को नसीब हुई हसद करूं। हसद करना आसनात के शाय निशान है भी नहीं, जुलेखा पर तो रश करना चाहिए। वो दूसरे माशूक के साथ खलवत गुजरी हैं और मेरे ख्याल में ये खलवत नशीनी और वजद की कैफियत उन पर 40 रोज तक तारी रहेगी। 40 रोज? हाँ, इससे पहले वो खलवत नशीनी तर्क नहीं करेंगी। साल हा साल उन्होंने आपका इंतजार किया है, अब आपकी बारी है कि आप कुछ अरसा उनका इंतजार करें। आज भी वो लोग नहीं आए। आप रो क्यों रही हैं माँ? कारवां वालों ने बताया तो है वो भी आ जाएंगे, घबराने की कोई बात नहीं। तो कहाँ है, आए क्यों नहीं अभी तक? आ जाएंगे। आप लोग अकेले क्यों आ गए? थोड़ा इंतजार कर लेते ताकि फर्जंदानी याकूब भी साथ ही आ जाते। अगर हम लोग किनान जल्द ना लौटते तो आप सब लोग भूख से मर चुके होते। दूसरा ये कि हमें ये नहीं मालूम था कि हमें वहां मजीद कितना रुकना होगा। वो लोग उन्हें ले गए और फिर हमारी मुलाकात ही नहीं हुई। Thank you.
دیکھ رہے ہو حجرے کے پاس کچھ لوگ ہمارے منتظر کھڑے ہیں ہاں اگر میں غلط نہیں دیکھ رہا تو بابا بھی نظر آ رہے ہیں یہ دھول کیسی ہے دینا وہی لوگ ہیں ہاں یہ اڑتی ہوئی دھول چوپایوں کی ہی ہے آ گئے وہ لوگ آ گئے دادا جان وہ لوگ آ گئے آ گئے آ گئے وہ لوگ آ گئے چلو ان کے استقبال کے لیے چلیں چلو ان کی مدد کریں آ گئے سلام سلام آپ لوگ اتنی دیر سے کیوں آئے سانس تو لینے دو پھر وجہ بھی بتا دیں گے چلیں خدا کا شکر ہے دیکھا حالانکہ بابا ان لوگوں کے آنے سے بہت خوش ہیں لیکن پھر بھی ان سے ملنا نہیں چاہتی وہ تو ظاہر ہے وہ ان سے ناراض جو ہیں بنیامین باقی لوگ بھی آ گئے میں بابا کے پاس جا رہا ہوں خوش آمدید میرے بچوں ہم سب تو پریشان ہو گئے تھے خوش آمدید میرے بھائیوں ہمارا کوئی قصور نہ تھا ہم تو مصر پہنچتے ہی گندم خرید کر فوراً واپس لوٹنا چاہتے تھے لیکن عزیز مصر نے ہمیں روک لیا یعنی ہمیں اپنا مہمان بنا لیا تھا عزیز مصر کو ہم کنانی بھائیوں کی پذیرائی کرنے کا شوق ہو گیا تھا وہ تو اگر ہم عزیز مصر سے آپ لوگوں کو انتظار بھوک اور پریشانی کا نہ کہتے تو وہ ہمیں اب بھی نہیں آنے دیتے بابا کہاں ہیں جس روز سے آپ لوگ گئے ہیں تب سے پریشان اس راستے پر آنکھیں لگائے بیٹھے رہے خاص طور پر اس وقت جب کنانی آپ لوگوں کے بغیر واپس لوٹ کر آئے تو بہت پریشان ہوئے ابھی تک تو یہی تھے جب تم لوگوں کی طرف سے آسودہ خاطر ہو گئے تو اپنے حجرے میں چلے گئے ہاں ہم نے دیکھا تھا انہیں یعنی بابا اب بھی ہم سے نہیں ملنا چاہتے وہ حق پر ہیں یوسف کی یاد بھلا دینے والی نہیں وہ نہیں ملنا چاہتے تو زبردستی تو نہیں کی جا سکتی آہا, شاہ
जाओ। चलो शाबाश, चलो चलो, सब घर चलते हैं, चलो आजो आजो। दीगर किनानियों को भी अपनी खुशी में शामिल समझे। हमें खुशी है कि फर्जंदान याकूब खैरियत से पहुंच गए। पास गुजार है याकीब, खुदा आपको सलामत रखे। लोगों से कहिए कि वापस किनान चलें। चलिए वापस किनान चले। अगर वो मिलना नहीं चाहते तो तुम लोगों का फर्ज बनता है कि उनसे मिलने जाओ। जाओ जाओ, जाकर उनकी अहवाल पुरसी करो। ये बात तो है। बाबा, हमें अंदर आने की इजाजत है, हम अंदर आ सकते हैं। दुरूद खुदावंद बर नबी खुदा। सलाम नबी अल्लाह। दुरूद बर नबी खुदा। सलाम बर पयाम्बर खुदा। दुरूद बर नबी खुदा। दुरूद बर नबी खुदा। दुरूद बर नबी खुदा। सलाम बाबा। सलाम बाबा। दुरूद खुदावंद हो तुम सब पर, खुशियों के लौट आए। हम सब भी बहुत खुश हैं कि हमें दोबारा आपकी ज़ियारत नसीब हुई। उम्मीद है नबी खुदा खैरियत से होंगे। हम परेशान थे, आने में देर क्यों कर दी? अजीज़े मिस्र ने हमें रोक लिया था, मेरा मतलब है हमें अपने पास मेहमान किया था, हमें बहुत इज्जत दी। ये वो गंदम है जो अजीज मिस्र ने हमें दी है, बहुत ही उम्दा और लजीज है। मसरूर कुन खुशबू है, कितनी निशाद आवर। नवीद हयात दे रही है। इस गंदम से बड़ी मानूस सी खुशबू आ रही है, गोया किनारियों को जिंदगी लौटाती है। अजीज मिस्र, तमाम मुसाफिरों को इसी तरह नवाजते और कयाम उताम करवाते हैं। यह सिर्फ तुम लोगों के साथ ही ऐसा किया है, क्योंकि दूसरे किनारियों के साथ तो बजाहिर ऐसा कुछ नहीं किया। नहीं, सिर्फ हम पर ही इनायत थी उनकी। उन्होंने पूरे 3 रोज तक अपने कसर में हमारी बेहतरीन पजीराई की। तुम लोगों ने पूछा नहीं कि एक ही शहर के बाशिंदों से ये 2 तरह के रवैयों की वजह क्या है? वो कह रहे थे ये खुसूसी बर्ताव हमारे यकतापरस्त होने की वजह से है। नहीं, नहीं, ये नहीं हो सकता। तुम्हारे दीगर तमाम किनानी हम सफर साथी भी यकतापरस्त थे। नहीं नहीं, यकीनन कोई और वजह होगी। उन्होंने तो हत अपने मुशीर खास को हमारी पजीराई पर मामूर कर रखा था। मिस्र एक अजीम सल्तनत और अजीज मिस्र एक अजीम और साहिब कुदरत शख्सियत थे, फिर भला उन्हें बेवकत चराओं से क्या सरोकार। उनकी ये लुत्फ इनायात या तो अजरूए हिकमत थी या अशनाई। क्या तुमने उन्हें पहचाना?
یا انہوں نے کسی قسم کا اظہار آشنائی نہیں کیا؟ نہیں، کسی قسم کی شناسائی کا اظہار نہیں کیا۔ البتہ مجھے اور روبین کو ایسا لگا، یا تو ہم انہیں جانتے ہیں یا پھر ہم نے انہیں کہیں دیکھا ہے۔ ہم نے بہت سوچا لیکن ہمیں کچھ یاد ہی نہیں آیا۔ انہوں نے ان انعام اکرام کے عوض تم لوگوں سے کچھ نہیں چاہا؟ کوئی توقع، سوال، تقاضا؟ نہیں نہیں، وہ ان تمام چیزوں سے بے نیاز تھے، بھلا وہ ہم سے کیا چاہیں گے؟ حالانکہ عزیز مصر ایک مہربان اور فیاض انسان تھے، لیکن پھر بھی ہمیں زیادہ گندم نصیب نہیں ہوئی۔ اگر آپ اور بن یامین بھی ہوتے تو ہمیں دو حصے زیادہ گندم مل جاتی۔ کوئی بات نہیں، اگر ہر دفعہ اتنی گندم بھی لے آئے تو ہمارے گزارے کے لیے کافی ہوگی۔ اگلے سال کا پھر دیکھا جائے گا کہ مشیت خداوندی کیا ہوتی ہے۔ لیکن اگلی بار کوئی امکان نہیں ہے بابا، بشرط یہ کہ بنیامین کو بھی اگلی بار اپنے ہمراہ مصر لے جائے۔ یعنی اگر بنیامین تمہارے ساتھ نہیں جائے گا تو تم لوگ بھی گندم لینے نہیں جاؤ گے؟ نہیں نہیں بابا، شمون کا یہ مقصد نہیں تھا۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگلی بار اگر اپنے چھوٹے بھائی کو اپنے ساتھ لے کر نہیں آئے تو آپ لوگوں کو گندم نہیں دی جائے گی۔ انہیں کیسے پتا چلا کہ تمہارا کوئی اور بھائی بھی ہے اور وہ بھی تم سب لوگوں سے چھوٹا؟ انہیں ہماری باتوں سے پتا چلا تھا۔ ہم نے انہیں بتایا تھا کہ ہمارا ایک ضعیف باپ اور ایک چھوٹا بھائی ہے، لہٰذا ان کا بھی حصہ دے دیجیے۔ وہ ہم پر شک کرنے لگے تھے بابا کہ ہم ان کی محبتوں کا ناجائز فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں۔ ہاں بابا، ان کے خیال میں ہم زیادہ گندم لینے کے لیے ضعیف باپ اور ایک چھوٹے بھائی کے ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ ہم نے انہیں بہت یقین دلایا لیکن انہوں نے ہمارا یقین نہیں کیا۔ کہنے لگے کہ اگر آپ لوگ سچ بول رہے ہیں تو اگلی بار اپنے چھوٹے بھائی کو بھی اپنے ہمراہ لائے تاکہ تصدیق ہو۔ اور کہا کہ اگر اپنے بھائی کو اپنے ہمراہ نہیں لائے تو مصر آنے کی اجازت نہیں، بصورت دیگر گرفتار کر لیے جائیں گے۔ محال ہے کہ میں بنیامین کو تم لوگوں کے ہمراہ بھیجوں، یہ اپنے ذہن سے نکال دو۔ خود کو سنبھالیے بابا۔ یہ سکے گندم کی بوری میں کیا کر رہے ہیں؟ اور وہ بھی اتنے سارے۔ تم لوگ اپنا کام کرو، میں ابھی آتی ہوں۔ یہ آپ کو کہاں سے ملے؟ یہ سکے مجھے گندم کی بوری سے ملے ہیں۔ گندم میں؟ یہ تو وہی سکے ہیں جو ہم نے مامورین کو گندم کی قیمت کے طور پر ادا کیے تھے۔ یہ ہمارے ہی تو سکے ہیں، تھیلی نہیں پہچان رہے؟ ہاں واقعی یہ تو ہمارے ہی ہیں۔ گویا عزیز مصر نے ہمیں گندم بلا معاوضہ دے دی ہے، کہیں انہوں نے غلطی سے تو نہیں رکھ دیے؟ کوئی شک نہیں کہ ایسا آمدن کیا گیا ہو۔ کیا معلوم ان کا مقصد ہمارا امتحان لینا ہو؟ شاید عزیز مصر یہ جاننا چاہتے ہوں کہ ہم اس امانت کو استعمال کر لیتے ہیں یا انہیں واپس لوٹا دیتے ہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ تم لوگوں نے دھوکہ دہی سے گندم کی قیمت ادا نہ کی ہو؟ آپ نے ہمیں حرام خوری کی تربیت نہیں دی بابا۔ ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں بابا کہ ایسا کچھ نہیں ہے، ہمیں اس کے متعلق کچھ پتا نہیں ہے۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ عزیز مصر نے تم لوگوں کو اس طرح دوبارہ مصر آنے کی تشویق دلائی ہے، لیکن کیوں؟
हाँ आखिर क्यों? अजीज मिस्र, तुम लोगों को दोबारा बुलाने के इतने मुश्ताक क्यों हैं? क्या कह सकते हमें नहीं मालूम, हमें नहीं पता, हमें नहीं पता। या हो सकता है उनका ये इकदाम न सिर्फ ये कि उनके मुश्ताक ना होने का इशारा है, बल्कि अजीज मिस्र की अदम दिलचस्पी और बेरकबती और बेजारी की तरफ भी इशारा है, क्योंकि जिनसे राजी हुआ करते हैं उनका माल भी काबिल कबूल होता है, और जिनसे राजी नहीं हुआ करते उनके माल को वापस लौटा दिया जाता है। जैसे खुदा बंदे मुताल अपने जिस बंदे को पसंद करता है उसके आमाल को कबूल कर लेता है और उसे नामा आमाल में लिख देता है, और जिसे वो नापसंद करता है तो उसकी इतातों, रियाजतों और इबादतों को यकसर रद्द कर देता है। मुबादा अजीज मिस्र का गंदुम की बोरी में सिक्कों को यूं छुपाना तुम लोगों को अपने दरबार से धुतकार देने का इशारा हो। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। अजीज मिस्र तो हमसे मिलने के बड़े मुश्ताक थे। बिल्कुल, अगर हम लोग इसरार ना करते तो वो इतनी जल्दी हमें छोड़ने वाले नहीं थे। अगर हमारे सिक्के कबूल ना करना हमें कबूल ना करना होता तो फिर इतनी मोहब्बत और मेहमान नवाजी किस लिए थी? अगर ऐसा है तो फिर जान लो कि अजीज मिस्र के जहन में जरूर कोई मंसूबा है। वो मेहमान नवाजी, वो इज्जत व इकराम, गंदुम की कीमत का वापस लौटा देना, और सबसे अहम बिन्यामीन से मिलने पर बज़िद होना, ये सब किसी मंसूबे की तरफ इशारा करता है जो अजीज मिस्र के जहन में पनप रही है। उम्मीद तो यही है कि इसमें उनकी कोई बदनीयती शामिल ना हो। लेकिन आपको नहीं लगता कि ये सिक्के अजीज मिस्र के हुस्न नियत के गमाज हैं? और बिन्यामीन से मिलने पर इसरार को क्या कहोगे? अगर बिन्यामीन के हवाले से आप हम पर एतमाद ना करें तो आप हक बचानी पे, लेकिन अजीज मिस्र के हुस्न नियत पर कोई शक नहीं। नहीं, इस सब के बावजूद मैं बिन्यामीन को तुम लोगों के साथ किसी सूरत में मिस्र नहीं भेजूंगा। ठीक ही तो कह रहे हैं। बिन्यामीन को उनके साथ भेजने में हर्जी क्या है? इसलिए कि उन्होंने यूसुफ के हवाले से किए गए गुनाह पर अब तक इजहार निदामत नहीं किया है। जो इजहार निदामत ना करे क्या मालूम कि वो शख्स वही गलती दोबारा नहीं दोहराएगा। अगर गंदम खत्म हो गई तो क्या होगा? फिर हम क्या करेंगे बाबा? वो जब भी यूसुफ की याद को ठीक तरह से भुला नहीं पाए हैं, भला किस तरह अगले सफर में वो बिन्यामीन को हमारे साथ भेज सकते हैं? वो मजबूर हैं, वगरना अजीज मिस्र हमें हरगिज गंदम नहीं देंगे। यानी बाबा मजबूर हैं कि एक बार फिर अपने जिगर गोशियों को भेड़ियों के हवाले कर दें? लेकिन हम कोई भेड़िए तो नहीं है। एक बार गलती हो गई हो गई, लेकिन अब बिन्यामीन के हवाले से तो कोई गलती का इरादा नहीं रखते। किन बातों से जाहिर होता है? क्या हमारे तौबा कर लेने से, या हमारे इजहार पशेमानियों से, या फिर तमाम हकीकत बयान करके अपनी गलती को माफी मांग लेने से? हमारे बाबा ने किस कदर इल्तिजा की कि हम हकीकत बयान कर दें और अपने गुनाह से तौबा कर लें, लेकिन हमने क्या किया? हाँ वाकई हमने क्या किया? 40 साल होने को आए, बाबा को यूसुफ के फिराक में अंगारों पर लौटते हुए देख रहे हैं, लेकिन हम अपना मुंह नहीं खोल रहे हैं। हम में से कोई एक भी हकीकत बयान कर देता तो उन्हें इस गम से तो निजात मिल जाती। जनाब यदार सिर्फ तुम पर भी खुदाबंद का दरूद हो। तकलीफ तो महसूस नहीं हो रही? नहीं अली जनाब, नबी खुदा के घर की निगरानी करना तो बड़ी सआदत की बात है। सिपास गुजार हूँ, खुदाबंद आपको सलामत रखे।
درود بر نبی خدا، انتظار فرمایا جا رہا ہے۔ درود ہو میری اچھی اور مہربان آسنات پر۔ اور بانو زلیخہ کی کیا خبر ہے؟ اسی طرح عبادت میں مصروف ہیں، بہت کم بولتی ہیں، کم سوتی ہیں، کھانے سے بھی کوئی خاص رغبت نہیں رکھتی۔ درود بر نبی خدا۔ آپ پر بھی خداوند کا درود ہو۔ بانو زلیخہ کے لیے ہے؟ جی علی جناب، شاید وہ چند لقمے تناول کر لیں۔ بیٹھیے۔ بانو، مجھے حیرت ہے کہ آپ ان کی آمد پر شروع ہی میں متوجہ کیوں نہیں ہوئی۔ مجھے بالکل بھی ان کی آمد کا پتہ نہیں چلا۔ لیکن بانو، پہلے تو آپ دور ہی سے ان کی بو محسوس کر لیا کرتی تھیں۔ آج وہ آپ کے پاس آئے تھے لیکن آپ کو ان کی آمد کا احساس ہی نہیں ہوا۔ اس وقت میرا معبود تو معشوق یوسف تھا، لیکن آپ مجھے کہیں بہتر معبود پرستش کے لیے مل گیا ہے۔ آپ دونوں نے ایک دوسرے سے بات کیوں نہیں کی؟ کی تھی، تمہیں سنائی نہیں تھی۔ معاملہ کیا تھا؟ میں کچھ سمجھ نہیں پائی۔ کچھ نہیں، فی الحال انہیں ان کے حال پر چھوڑ دیا جائے، انہیں اس وقت تنہائی کی ضرورت ہے۔ خادماؤں کو بھی باہر بلوا لیں، ان کی موجودگی زلیخا کی خلوت میں خلل پیدا کرے گی۔ میں تو سمجھ رہی تھی کہ آپ دونوں نے آپس میں کوئی بات نہیں کی، حالانکہ کافی راز و نیاز ہوئے ہیں، بس ہم میں ہی سننے کی صلاحیت نہ تھی۔ آپ تو خود محرم راز ہیں اور بخوبی سنائی بھی دیتا ہے، خود کو کم مت سمجھیں۔ دست پروردہ ہوں میں نبی خدا کی، جو کچھ بھی ہوں آپ ہی کی بدولت ہوں۔ you
गंदुम बस इतनी ही रह गई है? ये गंदुम दो तीन दिन से ज्यादा हमारी जरूरत पूरी नहीं कर सकेगी। अगर गंदुम ना हुई तो मजबूरन हमें भेड़े जबा करनी पड़ेंगी। लेकिन फिलवक्त हम उनके दूध दही पर ही तो गुजारा कर रहे हैं। मेरे दादा इब्राहिम मेरे चचा इस्माइल को कुर्बानी के लिए ले गए थे। खुदावन ने उस कुर्बानी का हुक्म दिया था। जब खुदा ने देखा कि मेरे दादा ने अपने बेटे इस्माइल को ज़बह करने का कतई इरादा कर लिया है तो उनकी कुर्बानी को कबूल कर लिया और इस्माइल की जगह कुर्बानी के लिए एक भेड़ को बेच दिया। उसके बाद से मेरे चचा हजरत इस्माइल को सबीउल्लाह कहा जाने लगा। जब इब्राहिम इस्माइल से दस्तबरदार हो गए तो खुदा ने भी इस्माइल वापस लौटा दिया। मेरे बच्चों, मेरा ख्याल है कि तुम्हारी दादी को शायद मुझसे कोई काम है। अब तुम जा सकते हो, अपने अपने घर जाओ। सलाम मेरे बच्चों। सलाम। सलाम माँ। सलाम मेरे बच्चों। क्या हुआ, तुम फिर ऐसी हालत में चलने फिरने लगी? जल्दी हमें अपने इन जिगरगोशों को मरता हुआ देखना पड़ेगा। वही बच्चे जो इस वक्त खुशी खुशी खेल कूद में मसरूफ हैं, आन करीब मुर्गे बिस्मिल की तरह हमारी आंखों के सामने तड़पेंगे और हम कुछ ना कर सकेंगे, कुछ ना कर सकेंगे। मैं क्या करूं, आया मैं मुकसर हूं। अब ज्यादा गंदुम नहीं बची घर में। अगर जल्दी गंदुम का इंतजाम ना किया गया तो हमें खुद को मुसीबत के लिए तैयार कर लेना चाहिए। रूद पर नबी खुदा। सलाम माँ। सलाम माँ। सलाम माँ। सलाम बेटा। सलाम माँ। सलाम बेटा। कोई कोशिश क्यों नहीं करते? क्या मुंतजर हो के कहा तुम्हारे बच्चों को बारी बारी तुमसे छीन ले तब कोई इकदाम करोगे? गंदुम सिर्फ मिस्र में दस्तियाब है और वो भी अब हमें नहीं दी जाएगी बाबा। यानी अजीज मिस्र बिन यामीन के बगैर हमें गंदुम नहीं देंगे? तो गोया मुझे अब बिन यामीन और अपने बेटों और पोतों में से किसी एक का इंतखाब करना होगा। बिन यामीन को कोई खतरा लाहक नहीं होगा बाबा, आप मुतमईन रहें। यूसुफ कभी तो कोई खतरा लाहक नहीं था। हम आपको यकीन दिलाते हैं कि हम बिन यामीन की हिफाजत करेंगे उसी तरह जैसे यूसुफ की हिफाजत की थी। अगर बिन यामीन हमारे साथ नहीं गया तो न सिर्फ ये कि हमें गंदुम नहीं मिलेगी बल्कि मिस्र जाना भी खतरे से खाली नहीं होगा। अगर कहत ना होता तो फिर बिन यामीन को साथ ले जाने के लिए कौन सा बहाना बनाते? नहीं, मुझे तुम लोगों पर बिल्कुल भरोसा नहीं, इसलिए उसे तुम्हारे साथ नहीं भेजूंगा। बशर्त के आपकी जो भी शर्त होगी हमें कबूल है, बशर्त के क्या? बशर्त के खुदा को हाजिर और नाजिर जानकर ऐत करो और खुदा के हुजूर में कसम खाओ कि बिन्यामीन को सही सलामत वापस लेकर आओगे। ऐत करते हैं? हुकुम से हम वादा करते हैं बाबा। हाँ बाबा, हम वादा करते हैं। हाँ हम वादा करते हैं, हम कॉल देते हैं बाबा। याद है ना कि मेरी बद्दुआ ने माबद और इस्तार और काहिना ने माबद का क्या अशर किया था? नहीं, इस तरह नहीं। तुम सब यहाँ आकर बैठो और बारगाह खुदावंदी में हाथों को आसमान की तरफ बुलंद करके सब कसम खाओ। आ जाओ, आकर बैठ जाओ। हम खुदावंद मताल की बारगाह में कसम खाते हैं कि बिन यामीन की हिफाजत करके उसे वापस बाहिफाजत बाबा के पास लेकर आएंगे। हाँ बाबा, हम सब आपसे ये अहद करते हैं कि हमेशा अपनी जान से ज्यादा बिन यामीन की हिफाजत करेंगे। तो
हम सब तेरी बारगाह में और तेरे पैगंबर के महजर में अहद करते हैं। कि हम अपनी आखिरी सांस तक अपने अहद की पासदारी करेंगे और अगर हम अपनी इस कसम पर अमल ना करें तो हम मग़फ़िरत परवरदिगार से महरूम रहें और अज़ाब इलाही के सज़ावार। मैं इस मर्तबा अपने बेटे को खुदा के सुपुर्द कर रहा हूँ, तुम लोगों के नहीं, और उसी से वापस लूंगा। पहले मैंने यूसुफ को लावी के सुपुर्द किया था और जो कुछ भी हुआ था वो तुम सब जानते हो। उम्मीदवार हूं कि इस मर्तबा से कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, मगर ना तुम लोग अपने बाप को जिंदा नहीं पाओगे। आपका खौफ बचा है बाबा। कोई भी इंसान उस जमात पर जो बदअहद व पैमा शिकन हो एतमाद नहीं करता, आप हक बचाने पे जाओ, जाओ और जाकर सफर की तैयारी करो, जाओ। सिक्के गंदम की बोरी से बरामद हुए थे उन्हें रख लिया? रख लिए हैं माँ, आप फिक्र मत करें, गुम ना हो जाएं, वरना अजीज मिस्र तुम लोगों को चोर समझेंगे। बताया ना, संभाल कर रख लिए हैं, परेशानी की कोई बात नहीं। हाँ परेशान मत होइए, पिछली बार तो हमारा हुलिया कुछ मुनासिब ना था। हमें क्या मालूम था कि किस्मत में अजीज मिस्र के मेहमान बनना लिखा था। ये कैसे मालूम कि इस बार भी वो आप लोगों को मेहमान करेंगे? जब तक वहाँ नहीं पहुँच जाते कुछ नहीं कह सकते। इस बार अजीज मिस्र हमसे मिलकर बहुत खुश होंगे। हाँ जैसे अब तो बड़े जरबख्त के लिबास पहनकर जा रहे हैं ना आप लोग। अजीज मिस्र भी जानते हैं कि कहत है, हमारे पास इतने होते तो पहले हम खाने का इंतजाम करते ना के लिबास का। खुदा निगहदार, अपना ख्याल रखना। खुदा निगहदार, हम रवाना होंगे। खुदा निगहदार, खुदा निगहदार। سلام بر نبی خدا، تم پر بھی درود ہو۔ درود بر نبی خدا، خدا تم لوگوں کی حفاظت کرے۔ درود بر نبی خدا۔ سلام بابا۔ سلام۔ درود بر نبی خدا، تم پر بھی درود ہو۔ درود بر نبی خدا۔ ہمیں دعا نہیں دیں گے بابا؟ خدا تمہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ نہیں معلوم کیوں میں تم لوگوں کے لیے بہت فکر مند ہوں۔ اب بھی بنیامین کی فکر دامنگیر ہے؟ نہیں، اس بار تو مجھے تم سب کی فکر ہو رہی ہے۔ لگتا ہے کہ عزیز مصر کے ذہن میں کوئی منصوبہ ہے۔ بابا کیا آپ کے خیال میں وہ کوئی مضمون مزائم رکھتے ہیں؟ اگر ایسا ہے تو آپ ہمارے بچوں کو اس سفر پر کیوں بھیج رہے ہیں؟ نہیں معلوم کہ وہ کیا ارادہ رکھتے ہیں، محتاط رہنا ہوگا۔ کیسی احتیاط بابا، عزیز مصر یوزار سیف تو جو چاہے وہ کر سکتے ہیں، ایسے میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اتنا تو کر سکتے ہو کہ عزیز مصر سے آمنا سامنا ہی نہ ہو۔ یہ ممکن نہیں بابا، سب ہم دسوں بھائیوں کو پہچانتے ہیں اور دروازے کے مامون تو خاص طور پر۔ تم نے تو بتایا تھا کہ تبس کے کئی دروازے ہیں، دوسرے دروازوں سے داخل ہو جاؤ۔ اگر وہ کوئی غلط ارادہ رکھتے ہوں گے
تو یقیناً اب تک نگہبانوں کو ہم دسوں بھائیوں کے نام و نشان دے چکے ہوں گے. اور اگر تم گیارہ بھائی ایک دوسرے کے ساتھ نہ ہو تب کیا؟ یقیناً انہوں نے تاکید کی ہوگی کہ اگر دس کنانی بھائیوں کو دیکھیں تو انہیں مطلع کریں. ہاں میرے خیال میں اگر وہ ہمیں ایک ساتھ نہیں دیکھیں گے تو ہرگز نہیں پہچان پائیں گے. تو ٹھیک ہے ایک ساتھ مت جانا, تو دو افراد کر کے مختلف دروازوں سے جاؤ اور نہایت خاموشی سے اپنے گندم لے کر واپس لوٹاؤ. اس طرح اگر کوئی غلط ارادہ رکھتے بھی ہوں گے تو ناکام ہو جائیں گے. یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں, ہاں یہ ہم کر سکتے ہیں. اور اگر ہم پہچان لی گئے تو اس صورت میں خود کو خدا کے سپرد کر کے سر تسلیم خم کر دینا. امید کرتا ہوں کہ بخیر و عافیت لوٹو گے. اپنا خیال رکھنا, بنیامین کی حفاظت کرنا. اب ہم مزید کسی رنج و مصیبت کے متحمل نہیں ہو سکتے. احتیاط کرنا میرے بچوں. آپ گھبرائیے نہیں ماں, ماجرا یوسف اب دوبارہ نہیں دہرایا جائے گا. آپ پر درود خدا حافظ بابا. سلام بابا. اپنا خیال رکھ. خدا نے سلام بابا. آپ پریشان مت ہوں بابا, خدا نے چاہا تو کچھ بھی نہیں ہوگا. اپنا بہت خیال رکھنا میرے بچے. یوسف کے بعد اب مجھے تمہاری دوری برداشت کرنے کی سکت نہیں. آپ نے مجھے خدا کے سپرد کیا ہے تو پھر پریشانی کی کوئی بات نہیں. اپنا بہت خیال رکھنا میرے بچوں. ضرور خالہ جان ضرور. مجھے ماں کہو بنیامین, تم تو مجھے اپنے بچوں سے زیادہ عزیز ہو. ضرور مادر جان, میں نے ہمیشہ آپ کو اپنی ماں کی طرح ہی سمجھا ہے. جب سے دنیا میں آنکھ کھولی ہے اپنی ماں کی جگہ آپ کو دیکھا ہے. یقین جانیے بھائی لاوی اور یہودا سے کہیں بڑھ کر میں آپ کو چاہتا ہوں. خدا نگہدار خدا نگہدار. خدا نگہدار. خدا کرے کہ بخیریت کر واپس لوٹوں. درود خداوند ہو تم پر. عزیز مصر کی کرم نوازی ہے. وہ دس کنانی بھائی یاد ہے نا جن کی خاطرداری کی تھی؟ جی جی جناب مجھے یاد ہے, وہی نا جو آپ کے پہلے مہمان ہوئے تھے. ہاں وہ جیسے ہی آئے فلفور انہیں میرے پاس لے کر آنا. کہنا کہ عزیز مصر کو آپ لوگوں سے کوئی ضروری کام ہے. اطاعت عالی جناب, جناب مالک پہلے ہی مجھے یہ حکم دے چکے ہیں. جناب عزیز مصر کا فرمان پہلے ہی پہنچا دیا گیا ہے, اطمینان رکھے انہیں خدمت میں پیش کر دیا جائے گا. حرکت کریں. عزیز مصر کا کنانیوں کو اتنا زیادہ اہمیت دینا, بالخصوص ان دس بھائیوں کو, عجیب نہیں؟ ہاں خاص طور پر انہیں اپنے قصر میں مہمان کرنا. کسی بھی ملک کے باشندوں کو وہ اتنی زیادہ اہمیت نہیں دیتے, یقیناً کو خاص بات ہے. بابا یوسف کے اس تخت تجربے کے بعد آپ نے بنیامین کو بھائیوں کے ساتھ کیوں بھیج دیا؟ کوئی اور چارہ نہ تھا. اس کے بھائی بنیامین کے بغیر ہرگز مصر نہیں جاتے. یعنی آپ اس بار بالکل بھی فکر مند نہیں ہیں؟ اس کی وجہ ہے ایک تو یہ کہ اہل کنعان کیسے دو چار ہیں اور میں اس بات سے لاتعلق نہیں رہ سکتا. دوسرے یہ کہ پہلے میں نے یوسف کو اس کے بھائیوں کے سپرد کیا تھا, بالخصوص لاوی کے, لیکن اب میں نے بنیامین کو خدا کے سپرد کیا ہے.
इधर इस तरफ आ जाओ बाबा के दूर नजर, कहीं घोड़ों की जद में आ गए ना तो बाबा हमें कसूरवार ठहराएंगे। वैसे तुमने और तुम्हारे भाई ने ऐसा क्या किया है जो बाबा इतना ज्यादा चाहते हैं तुम दोनों को? बाबा तो मेरे बाबा हैं, अलबत्ता अजीज़ बिना देखे ही मेरे इतने गर्विदा क्यों हो गए?